उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। बाहर निकलो, इनमें से एक ने सख्ती से कहा और इमरान खामोशी से बाहर निकल गया। इमरान को बाहर निकलता देखकर सफदर और जोसेफ भी बाहर निकल आए। उनकी जेबों की तलाशी लेकर रिवॉल्वर निकाल लिए गए। आप कौन हैं? इनमें से एक ने बड़े तहमकाना लहजे में पूछा। तुम्हारा बॉस कौन है? इमरान ने संजीदगी से पूछा। इसके लहजे में वकार था। तुम पहले अपने मुतल्लिक बतलाओ, मुखातिब ने इसरार किया। हम मरकज़ी इंटेलिजेंस से ताल्लुक़ रखते हैं, इमरान ने बड़े वकार से जवाब दिया। सफदर हैरत से इमरान की तरफ देखने लगा। ओहो, इसी लीडर ने कहा। तो फिर कुछ सोचकर उसने जेब में हाथ डाला और एक मशीन जो यकीनन ट्रांसमीटर था निकाल कर उसने किसी को कॉल करना शुरू कर दिया। जल्दी सिलसिला मिल गया। गुफ्तगू चूंकि कोड वर्ड्स में की जा रही थी इसलिए इमरान वगैरह समझ ना सके। चंद लम्हे गुफ्तगू करने के बाद उसने ट्रांसमीटर जेब में डाल दिया। चलिए, अब इसकी आवाज़ में नरमी थी। साथ ही उसने इशारा किया और उसके साथियों ने बंदूकों का रुख नीचे कर लिया। सफदर तो क्या, इमरान भी इनकी मौजूदा रवैया देखकर हैरान रह गया कि मुजरिम इंटेलिजेंस वालों से इस किस्म का सलूक कर रहे हैं। इंटेलिजेंस की बात तो इसलिए इसने की थी ताकि वो बखैरियत उनके सरबराह तक पहुंच जाए, फिर वहां पहुंचकर जैसे हालात हो से वैसे कर लिया जाता। अब तो मामला ही कुछ और हो चुका था। इमरान कोई फैसला ना कर सका। बहरहाल उसने लापरवाही से कंधे झटके और उसके साथ चल दिया तो वो दरख्त के सामने पहुंच गए। उस लीडर ने तने पर हाथ फेरा और दरख्त के तने में मौजूद दरवाज़ा खुल गया। आप सब लोग अपनी ड्यूटी पर वापस जाएं, लीडर ने अपने साथियों को हुक्म दिया और वो खामोशी से वापस मुड़ गए। चलिए, लीडर ने इमरान से मुखातिब होकर कहा। फिर वो सब दरवाजे में दाखिल हो गए। वहाँ से सीढ़ियाँ उतरकर वो एक गैलरी में पहुँचे और फिर मुख्तलिफ बरामदों में से होते हुए वो एक कमरे के सामने जाकर रुके। ले जाने वाले ने दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। कम इन। अंदर से आवाज़ आई और वो सब अंदर दाखिल हो गए। ये एक बाकायदा ऑफिस था। ऑफिस टेबल के पीछे मिर्ज़ा इशफाक अहमद मौजूद था। उसने आला दर्जे का लिबास पहना हुआ था और उससे एक पुरवकार और सही नौजवान मालूम हो रहा था। तशरीफ़ रखिए, नौजवान ने बड़ी शाइस्तगी से खड़े होकर उन्हें ताज़ीम दी। इमरान, सफदर, जोसेफ उसके सामने रखी कुर्सियों पर बैठ गए। मुझे मेजर इशफाक कहते हैं, उसने अपना तारुफ कराया। मेरा नाम अली इमरान है, ये मेरे साथी जोसेफ और सफदर हैं। इमरान ने अपना सही तारुफ कराया। सफदर को वहाँ भी हैरत का मज़ीद झटका लगा। वो सोचकर कुछ और आए थे और तो अव्वल तो मामला ही उलट गया था और दूसरे नाम भी इमरान ने सही बता दिए। आप ठंडा पियेंगे या गर्म? मेजर इशफाक ने इनसे पूछा। चाय पिलवा दीजिए। इमरान पर अब भी संजीदगी का भूत सवार था। क्या मैं आपके शनाख्ती कार्ड देख सकता हूँ? मैनेजर ने इमरान की तरफ मुतवज्जो होकर कहा। आप देख सकते हैं यकीनन, लेकिन पहले ये बताइए कि ये चक्कर क्या है? आप किस पोजीशन पर यहाँ मौजूद हैं? इमरान ने जवाब दिया। ये सब कुछ मैं बाद में आपको तफसील से बता दूंगा, फिलहाल आप अपनी शनाख्त कराइए, मेजर ने संजीदगी से कहा। इमरान जेब में हाथ डालकर पर्स निकाला और फिर उसमें से एक कार्ड निकालकर मेजर के आगे रख दिया। मेजर ने कार्ड उठाकर उसे बगौर देखा। सफदर ये तमाम कार्रवाई हैरत से देख रहा था लेकिन खामोश रहा। कार्ड में इमरान को बाकायदा इंटेलिजेंस का ऑफिसर जाहिर किया गया था और तमाम सरकारी मोहरें मौजूद थीं। मेजर काफ़ी देर तक बगौर कार्ड देखता रहा, फिर उसने मुस्कुराते हुए कार्ड वापस कर दिया। बाकी दो हजरात के कार्ड? इसने सफदर और जोसेफ की तरफ देखते हुए कहा। ये मेरे साथी हैं और मेरे ख्याल में यही काफ़ी है, इमरान ने वकार से जवाब दिया। अब आप अपने मुतालिक बताइए। इमरान ने कार्ड वापस जेब में रखते हुए जवाब दिया। मिस्टर इमरान, ये हमारी हुकूमत का एक इंतहाई खुफिया मनसूबा है। यहाँ हम दूर मार मिसाइल स्टेशन बना रहे हैं ताकि हम अपने पड़ोसी दुश्मन मुल्क की सरगर्मियों पर कड़ी नज़र रखें। उसके साथ ही साथ पड़ोसी मुल्क के हमले की सूरत में यह अड्डा हमारे दिफा की एक कड़ी साबित हो। आपको ये तो इल्म है कि इस जंगल के ख़त्म होते ही पड़ोसी मुल्क की सरहद शुरू हो जाएगी, इसलिए इस अड्डा के लिए ये मकाम तजवीज़ किया गया है। ये कहकर उसने मेज़ की दराज से एक फ़ाइल निकाली और इमरान के सामने रख दी। इमरान ने फ़ाइल खोलकर देखना शुरू कर दिया और फिर चूं-चूं उसे पढ़ता गया। इसके चेहरे पर हैरत के साथ साथ इत्मीनान के तासुरात उभरते चले गए। फ़ाइल में कमांडर इन चीफ, वज़ीर दिफा, सेक्रेटरी वज़ारत दिफा और ख़ुद सदर साहब के अथॉरिटी लेटर मौजूद थे। इस खुफिया अड्डे के मुतालिक तमाम तफासील मौजूद थी। इमरान ने इत्मीनान का एक तवील सांस लेकर फ़ाइल बंद कर दी। एक चीज़ समझ में नहीं आती मेजर साहब, इमरान ने सवालिया अंदाज में कहा। फरमाइए, मेजर ने खुश इखलाक से जवाब दिया। यहाँ ऊपर शिकारियों को क्यों कत्ल किया जा रहा है? इमरान ने पूछा। दरअसल मकसद ये है,
کہ ہم اس اڈے کو انتہائی خفیہ رکھنا چاہتے ہیں تاکہ پڑوسی ملک کے جاسوسوں کو اس کی بھنک نہ ملے، ورنہ تمام منصوبہ ختم ہو کر رہ جاتا۔ اس لیے ہمیں شروع میں یہ ظلم بھی کرنا پڑا۔ یہ ٹھیک ہے کہ اس طرح ہم نے اپنے ہی ملک کے چند بے گناہ لوگوں کو ہلاک کیا، لیکن اس میں پورے ملک کا مفاد پنہاں تھا۔ اگر ہم ایسا نہ کرتے تو ہمارا یہ منصوبہ نظر میں آ جاتا۔ اس کے علاوہ جب مشینیں چلتی ہیں تو ان کی دھمک اوپر پوری طرح محسوس ہوتی ہے۔ میجر نے کہا، کیا اس کی اجازت لے لی گئی تھی؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، اس کی باقاعدہ حکومت سے اجازت لے لی گئی تھی۔ میجر نے ایک اور فائل نکال کر عمران کے سامنے رکھ دی۔ عمران نے اسے کھول کر پڑھا۔ واقعی حکومت کی طرف سے اس کی اجازت تحریری صورت میں دی گئی تھی۔ ایک اور بات یہ ہے کہ چند دنوں پہلے میرے اس ساتھی جوزف کو پکڑ کر یہاں لایا گیا اور اسے شدید زدوکوب کیا گیا اور یہاں مخصوص قسم کے کوڈ ورڈز مخصوص حالات میں استعمال کیے گئے۔ عمران نے کہا، دراصل بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ دشمن جاسوسوں کے لیے کیا گیا تھا۔ ہم نے جوزف صاحب کو بھی غیر ملکی جاسوس سمجھا کیونکہ ان کی قومیت بھی بہرحال یہاں کی نہیں۔ میجر نے دلیل پیش کی، کیا نواب صاحب سے یہ منصوبہ خفیہ رکھا گیا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، یہ حکومت کی ہی پالیسی ہے، میجر نے جواب دیا۔ کیا مجھے اڈا دیکھنے کی اجازت دیں گے؟ عمران نے سوال کیا۔ سوری سر، اس کا مجھے اختیار نہیں، ویسے بھی اڈا ابھی زیر تعمیر ہے۔ میں نے یہ تمام تفاصیل بھی اپنی ذمہ داری پر آپ کو دکھائی ہیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ انٹیلیجنس کے آفیسر ہیں۔ آپ کو یہ سب کچھ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس معاملے میں زیادہ بھاگ دوڑ نہ کریں اور نہ الجھن کا شکار ہوں، میجر نے کہا۔ ٹھیک ہے، عمران نے جواب دیا۔ اتنے میں چائے آ گئی اور سب چائے پینے میں مصروف ہو گئے۔ چائے پینے کے بعد عمران نے اجازت چاہی اور پھر اسی آدمی کی رہنمائی میں واپس اپنی جیپ تک پہنچ گئے۔ عمران نے جیپ سٹارٹ کی اور جیپ جنگل میں دوڑنے لگی۔ عمران اس وقت بڑی گہری سوچ میں غرق تھا۔ عمران صاحب، یہ تو معاملہ ہی چوپٹ ہو گیا، صفدر پہلی بار بولا۔ ہاں صفدر، ہے تو ایسا ہی، عمران نے مبہم سا جواب دیا۔ تو پھر ایکس 2 نے ہمیں یہاں کیوں بھیجا ہے؟ کیا یہ منصوبہ ایکس 2 کے علم میں نہیں تھا؟ دوسرے، یہ 10 کروڑ میں 2 شیطانوں کا چکر سمجھ نہیں آتا، صفدر نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ یہی تو ایک الجھن ہے، ویسے میرا دل کہہ رہا ہے کہ ہمیں احمق بنایا گیا ہے، معاملہ کچھ اور ہے، عمران نے سنجیدگی سے کہا۔ لیکن دستاویزی ثبوت اور ان کا اخلاق اور ہمارے ساتھ رویہ، صفدر نے کہا۔ یہی تو مسئلہ ہے۔ بہرحال میں اس سلسلے میں ایکس 2 سے آج ہی بات کروں گا کہ وہ وزارت دفاع سے اس خفیہ فوجی اڈا کے بارے میں تصدیق کرے۔ رپورٹ کے بعد جیسا ہوگا دیکھا جائے گا۔ ہمیں ہر وقت ہر گھڑی چوکنا رہنا ہوگا۔ جہاں تک اس پارٹی کا تعلق ہے جس سے تم ٹکرائے تھے، ہو سکتا ہے اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہ ہو اور کوڈ ورڈ کا ملنا اتفاقی ہو۔ بہرحال ابھی اس بارے میں صحیح طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، عمران نے جواب دیا۔ پھر عمران نے جیپ کی رفتار بڑھا دی۔ وہ جلد از جلد محل پہنچنا جانا چاہتا تھا کہ اس سلسلے میں فوری طور پر سر سلطان سے رابطہ قائم کر سکے۔ عمران کو سنجیدہ دیکھ کر صفدر بھی خاموش رہا۔ جلدی جیپ شہر میں داخل ہو گئی۔ عمران نے جیپ سن رائز ہوٹل کے سامنے روک دی۔ صفدر تم جاؤ، میں کل تم لوگوں سے ملوں گا، عمران نے کہا اور صفدر اتر کر ہوٹل میں چلا گیا اور عمران نے جیپ آگے بڑھا دی۔ تو معاملہ ٹائیں ٹائیں فش ہو گیا، کیپٹن شکیل نے ہنستے ہوئے کہا۔ ٹائیں ٹائیں فش نہیں، ٹائیں ٹائیں پیرٹ کہو، کیونکہ فش تو ٹائیں ٹائیں نہیں کر سکتی، پیرٹ ہی ٹائیں ٹائیں کرتا ہے، عمران نے جواب دیا۔ جولیا اور صفدر دونوں ہنس پڑے۔ عمران صاحب، محاوروں کی مٹی پلید کرنا کوئی آپ سے سیکھے، کیپٹن شکیل نے ہنستے ہوئے کہا۔ مٹی کا پلید ہونا میری سمجھ میں نہیں آتا، ہر کوئی مٹی پلید کرنا ہی کہتا ہے، مٹی پاک کرنا کوئی نہیں کہتا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ یہ سب سن رائز ہوٹل کے ہال میں بیٹھے تھے۔ عمران نے انہیں بتایا کہ ایکس 2 نے تصدیق کر لی ہے کہ میجر بالکل صحیح کہہ رہا ہے۔ یہ بھی محاورہ ہے عمران صاحب، صفدر نے ہنستے ہوئے کہا۔ ویسے یہ کیس بھی زندگی بھر یاد رہے گا، اب تو آخر میں مجرموں کو پکڑ کر خوش ہوا کرتے تھے، اب خود شرمندہ ہونا پڑا، کیپٹن شکیل نے کہا۔ تو اب کیا واپس دارالحکومت چلیں؟ جولیا نے بیزاری سے کہا۔ تو اور کیا، زندگی بھر یہیں ڈیرے ڈالنے کا ارادہ ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن عمران صاحب، وہ پارٹی جس سے ہم ٹکرائے تھے اس کا کیا بنے گا؟ صفدر نے سوال کیا۔ شیطان تو وہ بن ہی چکے، اب انہوں نے اور کیا بننا ہے، عمران نے جواب دیا۔ اچانک صفدر ایک شخص کو دیکھ کر بری طرح چونکا۔ وہ شخص ابھی ابھی ہال میں داخل ہوا تھا۔ کون ہے یہ؟ عمران نے پوچھا۔ شیطانوں کی پارٹی کا آدمی ہے، اسے میں نے اسی کوٹھی میں دیکھا تھا، صفدر نے جواب دیا۔ پھر تو اپنی ہی پارٹی کا ہوا، عمران نے جواب دیا۔ وہ شخص ایک میز پر بیٹھ چکا تھا۔ کیا مطلب؟ صفدر نے پوچھا۔ بھائی، ہم سے بڑا شیطان بھی کوئی ہو سکتا ہے، عمران نے منہ بنا کر کہا۔
तुम होगे शैतान, हम क्यों होने लगे? जूलिया ने गुस्से से कहा। उसे दरअसल इस बात पर गुस्सा आ रहा था कि इस केस में उसकी पोजीशन ज़ीरो रही। सफदर और शकील ने तो चलो कुछ काम भी कर लिया, वो तो सिर्फ होटल में रहने के अलावा और कुछ ना कर सकी थी। तुम तो शैतान नहीं हो, बल्कि तुम्हें शैतान ही कहना चाहिए। क्यों सफदर? शैतान की मोनस शैतानी ही होगी ना? इमरान ने कहा। शैतानी नहीं बल्कि शैतानियाँ कहते, सफदर ने कहा। शट अप, जूलिया ने गुस्से से कहा। आहिस्ता बोलो सफदर, किसी पब्लिशर ने शैतानिया का लफ्ज़ सुन लिया तो अपनी ताज़ा रुमानी नावल का नाम रख लेगा, क्योंकि नावलों की बड़ी शॉर्टेज है आजकल। इमरान ने जूलिया की बात सुनी अनसुनी करते हुए कहा, और सबके साथ जूलिया भी खिसियानी हंसने लगी। आपने इमरान साहब इस कोठी का पता चलाया जिससे हम फरार हुए थे? कैप्टन शकील ने सवाल किया। कम अज़ कम तुम तो फरार नहीं हुए, तुम्हें तो लाद कर ले आया गया था। वैसे वो कोठी खाली पड़ी है, इमरान ने जवाब दिया। मैं सफदर का बड़ा ममनून हूँ, उसी की कोशिश से मेरी ज़िंदगी बची है। शकील ने बड़ी तमानत से सफदर की तरफ देखते हुए कहा। अरे छोड़ो दोस्त, अगर मैं तुम्हारी पोजीशन में होता तो क्या तुम वही ना करते जो मैंने किया था? सफदर ने कहा। यकीनन, कैप्टन शकील ने जवाब दिया। बस तो फिर ममनूनियत कैसी? सफदर ने कहा। इतने में वो शख्स चाय पीकर हाल से बाहर जाने लगा। जूलिया, तुम्हारे लिए काम निकल आया, तुम इस शख्स का ताक़ुब करो, यकीनन कोई ना कोई काम तुम्हें मिल ही जाएगा, इमरान ने जूलिया से कहा। और जूलिया फ़ौरन उठ खड़ी हुई। फिर वो भी इस शख्स के पीछे चलती हुई हॉल से बाहर निकल गई। आपने मिस जूलिया को क्यों भेज दिया? मैं चला जाता, सफदर ने पूछा। अब जूलिया यहाँ आई है तो कोई ना कोई काम तो कर ले, इमरान ने लापरवाही से जवाब दिया। अच्छा, मैं चलता हूँ। थोड़ी देर बाद इमरान ने कहा। दारुल हुकूमत वापसी कब होगी? सफदर ने पूछा। फिलहाल कोई पता नहीं, इमरान ने जवाब दिया। और फिर वो आहिस्ता से चलता हुआ हॉल से बाहर निकल गया। बाहर नवाब साहब से हासिल की हुई कार खड़ी थी। वो कार में बैठ गया। कार तकरीबन रेंगती हुई कंपाउंड से बाहर निकल आई। सड़क पर आकर उसकी रफ्तार तेज हो गई। अगले मोड़ पर अचानक इमरान एक कार को देखकर चौंका। फिर उसने अपनी कार इस कार के पीछे लगा दी। अगली कार को मेजर इशफाक चला रहा था। इमरान बगैर किसी मकसद के इसका ताक़ुब करने लगा। मुख्तलिफ सड़कों से होती हुई कार मॉनसन कॉलोनी की एक कोठी के कंपाउंड में चली गई। इमरान ने कार कोठी से काफ़ी फासले पर रोक दी और फिर उतरकर टहलता हुआ गेट की तरफ बढ़ा। उसने गेट पर नज़र डाली, लेकिन वहाँ कोई नेम प्लेट मौजूद नहीं थी। वो वापस कार तक चला आया और फिर वो काफ़ी देर तक कार में बैठा मेजर के बाहर निकलने का इंतज़ार करता रहा, लेकिन मेजर बाहर नहीं निकला। अचानक उसे ख्याल आया कि कोठी में घुसकर देखा जाए कि मेजर यहाँ किससे मिलने आया है। दरअसल वो ज़हनी तौर पर अभी मुतमईन नहीं हुआ था। इसका जहन बार बार कह रहा था कि मामला इतना सीधा साधा नहीं जितना कि जाहिर हुआ है। इस खिलचाल के तहत इसने मेजर का ताक़ुब किया था। चनाचा उसने कोठी में दाखिल होने का फ़ैसला कर लिया। वो अब कार से उतरकर कोठी की पुश्त की तरफ जाने लगा और फिर एक दरख्त के ज़रिए वो बड़ी आसानी से कोठी की दीवार फांद कर अंदर दाखिल हो गया। कोठी काफ़ी वसी और अरीज़ थी। वो सीने के बल रेंगता हुआ बरामदे तक पहुँच गया। बरामदा तारीक था। बरामदे से रोशनी की एक हल्की सी लकीर बाहर आ रही थी। उसने की होल से आंख लगा दी। कमरे में इस वक्त मेजर इशफाक मौजूद था। मेजर की पुश्त इमरान की तरफ थी। मेजर के सामने एक दराज कामत लेकिन दुबला पतला आदमी बैठा था और दोनों गुफ्तगू में मसरूफ़ थे। इमरान को ख्याल आया कि कहीं वो दराज कामत ना हो जिसका जिक्र सफदर और कैप्टन शकील ने किया था। उसने इनकी गुफ्तगू सुनने के लिए की होल से कान लगा लिया। मिस्टर तालिब को मैंने इंटेलिजेंस के आदमियों को मुतमईन कर दिया, लेकिन फिर भी तुम्हें ख्याल रखना चाहिए। मिशन बड़ा अहम है और हम मिशन की तकमील के करीब हैं। मेजर की आवाज़ सुनाई दी। मेरे ख्याल में तो मामला निपट ही गया। वैसे तो उनका हुलिया बता दो, मैं अपने आदमी इनके ताक़ुब में लगा दूंगा जब तक वो दारुल हुकूमत वापस नहीं चले जाते। दूसरे आदमी तालिब की आवाज़ सुनाई दी। अरे इनका लीडर तो वही है जो नवाब साहब के यहाँ ठहरा हुआ है, मेजर ने कहा। ओहो अच्छा, फिर तो अफजल वहाँ मौजूद है, तालिब ने मुतमईन अंदाज में कहा। इतने में टेलीफोन की घंटी बज उठी। दराज कामत ने रिसीवर उठा लिया। यस, तालिब ने कहा, तुम उसे लेकर कोठी पर आ जाओ फौरन। ये कहकर तालिब ने रिसीवर रख दिया। कौन था? मेजर ने पूछा। नंबर 11 था। वो बता रहा था कि होटल सनरेज से कोई गैर मुल्की लड़की उसका ताक़ुब कर रही थी। उसने उसे बेहोश कर लिया है, तालिब ने जवाब दिया। गैर मुल्की लड़की? अरे ये उसी पार्टी की ना हो जिसके आदमी का नौशीना ने इशारा किया था, मेजर ने चौंकते हुए कहा। ये भी सोच रहा हूँ, नौशीना की मौत के बाद इस पार्टी का कोई पता नहीं चल रहा था, शायद कोई क्लू मिल जाए, तालिब ने जवाब दिया। इधर इमरान गैर मुल्की लड़की के मुतालिक सुनकर चौंका। वो समझ गया कि ये जूलिया ही होगी। अब वो किसी महफूज जगह पर पहुंचना चाहता था ताकि जूलिया को छुड़वा सके।
اس نے ادھر ادھر دیکھا، برآمدے سے ہی اسے سیڑھیاں نظر آ گئی۔ وہ آہستہ سے سیڑھیاں چڑھنے لگا، پھر وہ دوسری منزل میں پہنچ گیا۔ یہاں اسے ایک ایسی گیلری مل گئی جس میں پہلی منزل کے تمام کمروں کے روشن دان تھے۔ یہ ایک انتہائی محفوظ جگہ تھی۔ وہ روشن دان روشن تھے، وہ یقیناً اسی کمرے میں ہوں گے۔ وہ ایک روشن دان کے ساتھ لگ کر بیٹھ گیا۔ اس نے آہستہ سے روشن دان کو دبایا اور روشن دان ذرا کھل گیا۔ یہ واقعی وہی کمرہ تھا۔ اس نے غیر محسوس طریقے سے روشن دان کو کافی کھول لیا تھا۔ اب وہ آسانی سے کمرے میں دیکھ بھی سکتا تھا اور ان کی گفتگو سن بھی سکتا تھا۔ دونوں خاموش بیٹھے کچھ سوچ رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا، پھر وہی شخص جو انہیں ہوٹل میں ملا تھا بے ہوش جولیا کو کاندھے پر لادے اندر داخل ہوا۔ نمبر 11، اس لڑکی کو سامنے والی کرسی پر بٹھا کر اچھی طرح باندھ دو۔ طالب نے اس کو حکم دیا اور اس نے حکم کی تعمیل کی۔ اسے ہوش میں لاؤ، طالب نے کہا، اور نمبر 11 نے میز سے پانی کا گلاس اٹھا کر جولیا کے منہ پر جھپٹے مارنے شروع کر دیے۔ چند ہی لمحوں میں جولیا ہوش میں آ گئی۔ ہوش میں آنے کے بعد وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہی تھی، جیسے سوچ رہی ہو کہ وہاں کیسے آ گئی۔ طالب اور میجر اس کے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ تم کون ہو اور اس کا کیوں تعاقب کر رہی تھی؟ طالب نے بڑے تہمکانہ لہجے میں کہا۔ تعاقب؟ کیا تمہارا دماغ خراب ہے؟ میں کیوں اس کا تعاقب کرتی؟ اور تم نے مجھے باندھ کیوں رکھا ہے؟ جولیا بڑی اچھی اداکاری کر رہی تھی۔ سیدھی طرح بتاؤ وہ لڑکی، ورنہ خیال رہے مجھے عورتوں پر تشدد کرتے ہوئے قطعی رحم نہیں آتا۔ طالب کی آواز میں بے انتہا سختی تھی۔ ایک بار کہا تو ہے کہ میں کوئی تعاقب نہیں کر رہی تھی۔ چھوڑو مجھے، جولیا نے غصے سے جواب دیا۔ نمبر 11، طالب نے اس شخص سے مخاطب ہو کر کہا جو جولیا کو لے کر آیا تھا۔ یس سر، نمبر 11 نے معتبانہ لہجے میں کہا۔ چاقو لے آؤ، طالب نے کہا۔ میرے پاس موجود ہے۔ نمبر 11 نے جیب سے ایک بڑا سا چاقو نکال کر کھول دیا۔ اس کی ناک کاٹ دو، طالب نے بے رحمی سے کہا، اور نمبر 11 چاقو لے کر جولیا کی طرف بڑھا۔ عمران نے جیب سے ریوالور نکال لیا۔ ٹھہرو، میں پوچھتا ہوں، میجر نے نمبر 11 کو روکتے ہوئے کہا۔ نمبر 11 رک گیا۔ بتاؤ لڑکی، تم کون ہو اور کس لیے اس کا تعاقب کر رہی تھی؟ اگر تم سچ سچ بتا دو تو میں تمہیں بچا لوں گا، ورنہ یہ سخت بے رحم واقعہ ہوئے ہیں۔ میجر کی آواز میں بڑی مٹھاس تھی۔ یہ حقیقت ہے کہ میں کچھ نہیں جانتی، آپ لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ جولیا اپنی بات پر اڑی رہی۔ نمبر 11 جو تمہیں کہا گیا ہے کرو، یہ ایسے نہیں مانے گی، طالب نے کہا، اور نمبر 11 ایک بار پھر جولیا کی طرف بڑھا۔ دھیان رکھو کہیں یہ بھی نوشینہ کی طرح نہ مر جائے، میجر نے طالب سے مخاطب ہو کر کہا۔ نہیں، میں اسے نہیں مرنے دوں گا، طالب نے جواب دیا۔ اتنے میں نمبر 11 کی بھیانک چاقو کی نوک جولیا کی آنکھ کے قریب پہنچ گئی۔ جولیا کا رنگ فک ہو گیا۔ نکال دو آنکھ، جولیا نے کہا، اور نمبر 11 کا ہاتھ اٹھا۔ ٹھہرو ٹھہرو، جولیا ہسیانی انداز میں چیخی۔ نمبر 11 رک گیا۔ تم لوگ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ جولیا نے کہا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ طالب نے سوال کیا۔ صوفیہ، جولیا نے جواب دیا۔ رہائش؟ طالب نے کہا۔ سن رائز ہوٹل میں، جولیا نے جواب دیا۔ دارالحکومت سے آئی ہو؟ طالب نے پوچھا۔ ہاں، جولیا نے مختصر سا جواب دیا۔ اس کا تعاقب کیوں کر رہی تھی؟ طالب نے سوال کیا، لیکن جولیا خاموش رہی۔ بتاؤ، طالب دھاڑا۔ مجھے باس نے حکم دیا تھا، آخر کار جولیا بولی۔ تمہارا باس کون ہے؟ طالب کی آواز میں اب قدرے نرمی تھی۔ میں نے اسے کہیں نہیں دکھا، صرف آواز سنی ہے، جولیا رک رک کر بتا رہی تھی۔ کیا نام ہے تمہارے باس کا؟ طالب نے کہا۔ 04، جولیا نے جواب دیا۔ 04؟ یہ کیا ہوا؟ طالب نے حیرت سے دہرایا۔ وہ اپنے آپ کو یہی کہہ کر پکارتا ہے، جولیا نے جواب دیا۔ کیا تم جانتی ہو کہ تمہارے باس نے اس کا تعاقب کا حکم کیوں دیا تھا؟ طالب نے پوچھا۔ نہیں، مجھے صرف تعاقب کا حکم ملا تھا، جولیا نے جواب دیا۔ تم باس کو رپورٹ کیسے دیتی؟ طالب نے کہا۔ وہ خود فون کر کے پوچھ لیتا، جولیا بڑی اچھی جا رہی تھی۔ تو کب سے یہاں موجود ہو؟ طالب نے کہا۔ 1 ہفتے سے، جولیا نے جواب دیا۔ اب تک تم نے اور کیا کام کیے ہیں؟ طالب نے کہا۔ کچھ نہیں، پہلا کام یہی تعاقب تھا، جولیا نے کہا۔ تمہارے ساتھ اور کتنے آدمی آئے ہیں؟ طالب نے سوال کیا۔ مجھے علم نہیں، جولیا نے جواب دیا۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ طالب نے پوچھا۔ بالکل، جولیا نے اعتماد سے کہا۔ نمبر 11 اسے بے ہوش کر کے کسی چوک میں ڈالاؤ، یہ ہمارے کام کی نہیں، طالب نے اچانک نمبر 11 کو حکم دیا، اور نمبر 11 پھرتی سی جیب سے ریوالور نکال کر اس کا دستہ جولیا کے سر پر رسید کر دیا۔ جولیا کا سر لٹک گیا، وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ میرے خیال میں یہ جھوٹ بول رہی ہے، یہ اپنے باس کو جانتی ہے،
ابھی ہوش میں آ کر سیدھی وہیں چائے کی۔ میں نمبر 11 کو اس کے تعاقب میں بھیج دیتا ہوں، ہمیں اس کے باس کا پتہ چل جائے تو پھر معاملہ آگے بڑھے گا۔ طالب نے میجر سے مخاطب ہو کر کہا، ہاں یہ تو ٹھیک ہے، اس طرح ہم بڑی آسانی سے سرغنہ تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن نمبر 11 میک اپ کر لے تاکہ یہ اسے پہچان نہ لے۔ میجر نے کہا، نمبر 11 تم میک اپ کر کے اس لڑکی کو کہیں دور ڈال دو اور پھر جب اس سے ہوش آئے تو اس کا تعاقب کرو اور مجھے رپورٹ دو۔ طالب نے کہا، اوکے سر۔ نمبر 11 نے کہا، پھر وہ کمرے سے باہر نکل گیا، شاید وہ میک اپ کرنے گیا تھا۔ اچھا طالب، میں چلتا ہوں، کسی خاص بات کا علم ہو تو مجھے ضرور بتانا، میجر نے کہا۔ اوکے، طالب نے کہا، پھر اس سے ہاتھ ملا کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ اب عمران کا وہاں رکنا بیکار تھا، چنانچہ وہ بڑی آہستگی سے سیڑھیوں سے اترتا ہوا برآمدے میں آیا اور پھر چند لمحوں بعد وہ پچھلی دیوار سے چھلانگ لگا کر اپنی کار کی طرف جا رہا تھا۔ پھر اس کی کار سن رائزر ہوٹل کی طرف دوڑنے لگی۔ سن رائزر ہوٹل پہنچ کر وہ سیدھا صفدر کے کمرے میں پہنچا۔ صفدر، جولیا واپس پہنچے تو تم دونوں نے اس سے قطعی شناسائی ظاہر نہ ہونے دینا۔ جولیا کو بھی فون پر بتا دینا کہ وہ تم لوگوں سے علیحدہ رہے، باقی بات چیت وہ ٹرانسمیٹر پر مجھ سے کر لے گی۔ عمران نے اسے ہدایت دی۔ مگر بات کیا ہے؟ صفدر نے حیرت سے پوچھا۔ جولیا مجرموں کی نظر میں آ گئی ہے، عمران نے مختصر سا جواب دیا۔ مجرم؟ صفدر نے حیرت سے کہا۔ ہاں صفدر، معاملہ واقعی ہی کچھ گڑبڑ ہے، ابھی ہمیں یہیں رکنا ہوگا۔ عمران نے مبہم سا جواب دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ صفدر کوئی اور سوال کرتا، عمران تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ صفدر آنکھیں پھاڑے رہ گیا۔ آج کل عمران کی غیر معمولی سنجیدگی اس کی سمجھ سے بالاتر تھی۔ رات کے 2 بجے تھے۔ جنگل میں بھیانک سکوت طاری تھا۔ کبھی کبھار دور سے کسی شیر کی دھاڑ اس خاموشی کے طلسم کو درہم برہم کر دیتی، پھر وہی اعصاب شکن خاموشی طاری ہو جاتی۔ عمران سیاہ کپڑوں میں ملبوس بڑے محتاط انداز میں جنگل میں چلا جا رہا تھا۔ وہ بار بار رک کر چاروں طرف دیکھتا اور پھر آگے بڑھنے لگا۔ جنگل میں کافی دور پڑ آنے کے بعد اب وہ اور بھی زیادہ محتاط ہو گیا، کیونکہ اس کے خیال کے مطابق ڈینجر زون شروع ہو گیا تھا۔ ایک درخت کے قریب پہنچ کر اسے خطرے کا احساس ہونے لگا۔ وہ اس درخت کے تنے سے چمٹ گیا۔ اندھیرے میں کافی دور چلنے کے بعد اب اس کی آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کی عادی ہو گئی تھی۔ وہ اور بھی غور و توجہ سے چاروں طرف دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے اپنے سے تقریباً 4 درخت کے آگے ایک سیاہ پوش کو درخت پر بیٹھا دیکھ لیا۔ اس نے اطمینان کا سانس لیا کہ وہ پر وقت سنبھل گیا تھا، ورنہ بے خبری میں مارا جاتا۔ اس کی گردنیں کاٹنے والی مشینیں واقعی ہی خطرناک تھی۔ پھر اندھیرے کے تیر کو کون روک سکتا تھا؟ وہ زمین پر لیٹ کر رینگنے لگا۔ ویسے اسے سانپ اور دیگر زہریلے حشرات الارض کا بھی خطرہ تھا، لیکن اس کے علاوہ کوئی چارہ کار بھی نہ تھا۔ وہ متواتر رینگتا رہا۔ اس کے رینگنے کی رفتار انتہائی سست تھی، حد سے زیادہ سست۔ اب وہ اس درخت سے پہلے درخت کے نیچے پہنچ گیا۔ چند لمحوں تک وہیں پڑا ماحول کا اندازہ کرتا رہا۔ پھر اس نے جیب سے ایک چھوٹا سا پستول نما آلہ نکالا اور سامنے کے رخ اس کی نال کر کے ٹریگر دبا دیا۔ ایک لمحے بعد اسے تقریباً 100 گز دور جھاڑیوں میں سڑسڑاہٹ ہوئی، جیسے کوئی چیز آہستہ سے گزری ہو۔ اس ہتھیار کا کمال تھا کہ اس سے خاص قسم کا راکٹ نکلتا تھا جو 100 کوس دور زمین پر تقریباً 6-7 فٹ گھسٹتا تھا کہ سننے والے کو یہی اندازہ ہوتا کہ وہاں سے کوئی چیز گزری ہے۔ یہ ہتھیار عمران ہی کی ایجاد تھی اور اس سے ہی کافی کام دیتا تھا۔ جس جگہ سڑسڑاہٹ ہوئی، ایک لمحے بعد وہاں سونسوں کی آوازیں آنے لگی۔ چند لمحوں بعد اچانک ایک درخت سے آواز آئی، نمبر 6 لائی ڈالو۔ یہ شاید گیدڑ کی آواز تھی۔ ایک مردانہ آواز سنائی تھی۔ پھر وہاں ٹارچ کی روشنی پڑنے لگی، لیکن وہاں کچھ ہوتا تو ملتا۔ لیکن عمران کا مقصد حل ہو گیا۔ وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ ان کا لیڈر کس درخت پر ہے۔ اب اسے اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ لیڈر کہاں ہے۔ لائٹ بجھ گئی۔ کوئی بھی نہیں ہے۔ نمبر 2 جس درخت سے ٹارچ جلائی گئی تھی وہاں سے آواز آئی۔ ٹھہرو، میں خود اتر کر وہاں دیکھتا ہوں۔ مشین فائر نہ کرنا اور ٹارچ جلائے رکھو۔ لیڈر کی دوبارہ آواز آئی۔ ٹارچ دوبارہ چلنے لگی۔ ٹارچ کافی سے زیادہ طاقتور تھی۔ لائٹ کے سرکل میں ہر چیز صاف اور روشن نظر آ رہی تھی۔ عمران نے جس پر درخت کا اندازہ لگایا تھا وہ صحیح نکلا۔ ان کا لیڈر وہیں سے اترا۔ پھر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا لائٹ سپاٹ کی طرف بڑھا۔ لائٹ سپاٹ میں آ کر اچانک وہ رک گیا۔ نہ جانے کیسے اس کا نقاب کھل کر نیچے گر پڑا تھا۔ شاید مضبوطی سے نہ بندھا ہوگا۔ اس نے نیچے جھک کر نقاب اٹھایا اور پھر وہیں کھڑے ہوئے دوبارہ منہ پر لگانے لگا، لیکن عمران کے ذہن میں اس کے چہرے کے تمام خطوط نقش ہو چکے تھے۔ قدرت اس پر مہربان تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اچانک اس طرح لیڈر کا چہرہ سامنے آ جائے گا۔ لیڈر یعنی نمبر 2 کافی دیر تک وہاں ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر واپس اپنے مقام کی طرف مڑ گیا۔ ٹارچ بجھا دو، کچھ نہیں ہے، کوئی سانپ وغیرہ ہوگا، نکل گیا، اس نے جاتے جاتے حکم دیا۔ پھر وہ واپس اپنے مخصوص درخت پر چڑھ گیا۔
टॉर्च बुझ गई। अब वहां दोबारा गहरा अंधेरा छा गया। इमरान अब वापस रेंगने लगा। काफी दूर जाने के बाद वो मुड़ा और फिर दाएं जानिब रेंगता रहा। इस तरह काफी देर तक रेंगने के बाद वो चक्कर काटकर अपने अंदाजे के मुताबिक नंबर 2 वाले दरख्त के करीब पहुंच गया। इतनी देर रेंगने की वजह से उसकी कोहनियों और घुटनों में दर्द होने लगा, लेकिन इमरान उसकी कब परवाह करता था। और फिर वो इस दरख्त के नीचे रुक गया। वो इस वक्त शदीद खतरे में था, क्योंकि कोई भी चेक कर लेता तो गर्दन कट सकती थी। उसने एक बार फिर जेब से वही मखसूस हथियार निकाला और मुखालिफ सिमत में 2 फायर कर दिए। वही मखसूस सरसराहट हुई। वो समझ गया कि सबकी तवज्जो इन्हीं सरसराहटों वाले मकाम की तरफ होगी, इसलिए वो तेज़ी से उठा और फिर फुर्ती से लेकिन बेहद एहतियात से दरख्त पर चढ़ने लगा। चंद ही लम्हों में वो काफ़ी ऊंचा चला गया। उसे दरख्त पर बैठा हुआ लीडर साफ नजर आने लगा। लीडर का मुंह उधर ही था जिधर सरसराहटें हुई थी। वो ऊपर चढ़ता गया। अब वो इसके करीब पहुंच गया, लेकिन बेहद एहतियात के बावजूद नंबर 2 ने उसकी आहट सुन ली और वो यकदम चौंका और इमरान की तरफ देखने लगा। उसे यकीनन इमरान की वहाँ मौजूदगी का तस्वुर भी ना होगा, इसलिए वो चंद लम्हे तक देखता रह गया। अब इमरान के लिए छुपना बेकार था। उसने तेज़ी से जंप किया और दूसरे लम्हे इस शाख पर पहुँच गया। फिर इससे पहले कि नंबर 2 कोई आवाज़ निकालता, इमरान का एक बाजू उसकी गर्दन के गिर्द हायल हो गया और दूसरा हाथ उसके मुंह पर मजबूती से जम गया। इमरान खुद एक और शाख से टिक लगाए खड़ा था। नंबर 2 ने जदोजहद करनी चाहिए, लेकिन इमरान जानता था कि हरकत करने से वो कहीं नीचे ना जा पड़े, इसलिए इमरान ने गिरफ्त मजबूत कर दी। नंबर 2 हिल भी ना सका। चंद लम्हों बाद नंबर 2 की गर्दन ढलक गई। सांसें बंद होने की वजह से वो बेहोश हो चुका था। अब मसला था नंबर 2 को ठिकाने लगाने का था। इमरान का जहन उलझ कर रह गया। उससे प्रॉब्लम का कोई हल नजर नहीं आ रहा था। अगर वो नंबर 2 को छोड़ता तो वो यकीनन नीचे जा गिरता, फिर मामला ख़राब हो जाता। फिर उसकी रेडीमेड खोपड़ी ने काम दिखाया और सारा मामला हल हो गया। उसने एक हाथ से नंबर 2 को संभाले रखा और दूसरे हाथ से अपनी बेल्ट खोलनी शुरू कर दी। बेल्ट खोलकर उसने बड़ी एहतियात से नंबर 2 की गर्दन को इस तने के साथ बेल्ट से कस दिया। अब नंबर 2 गर्दन के बल तने से लटका रहा। वो दम घुटने की वजह से मर भी सकता था, मगर इमरान को अब क्या परवाह थी। उसने नंबर 2 का नकाब उतारा और ख़ुद पहन लिया और अपना नकाब उसे पहना दिया। फिर उसने जेबों की तलाशी ली। जेब से एक अजीब सी साथ का पिस्तौल निकला। इमरान समझ गया कि ये वही गर्दनें काटने वाला आला होगा। उसने उसे जेब में रख लिया। फिर वो वहीं एक तने पर टीक लगाकर सोचने लगा। मसला था नंबर 2 को ठिकाने लगाने का, लेकिन कोई सूरत समझ नहीं आ रही थी। इस दर वक्त तेज़ी से गुजर रहा था और उसे एहसास भी था कि जो वक्त गुजर जा रहा था उसकी पोजीशन ख़राब होती जा रही थी। सुबह होने वाली थी। उसे जो कुछ भी करना था सुबह होने से पहले ही करना था। उसने नंबर 2 को पकड़कर बेल्ट खोलनी शुरू कर दी। उसे एहसास हो गया था कि नंबर 2 दम घुटने की वजह से मर चुका है। उसने बेल्ट वापस बंद कर दी। उसे एक ख्याल आ गया था। उसने नंबर 2 की लाश को टटोला और फिर नंबर 2 की कमर से बंधी हुई बेल्ट भी खोल दी। उसने अपनी बेल्ट के क्लिप में दूसरी बेल्ट फंसाई। अब बेल्ट डबल हो चुकी थी। इसने नंबर 2 की लाश को कमर पर लादा और ऊपर से बेल्ट के जरिए अपने जिस्म से अच्छी तरह कस लिया। फिर इसने जेब से सरसराहटों वाला पिस्तौल निकाला और पीछे के रुख पर फायर कर दिया। मखसूस सरसराहट पैदा हुई। ये क्या बात है, आज ये कैसी सरसराहटें हैं? इमरान ने नंबर 2 की आवाज़ में कहा। मालूम नहीं सर, क्या मामला है? एक और दरख्त से आवाज़ आई। ठहरो, मैं देखता हूँ, तुम बैठे रहो। टॉर्च वगैरह जलाने की भी ज़रूरत नहीं और ना ही मशीन फायर करना, इमरान ने कहा। ओके सर, जवाब आया और इमरान आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरने लगा और फिर दरख्त से उतरकर तेज़ी से मुखालिफ सिमत चलने लगा। वो दरअसल दूसरों को ये मौका भी नहीं देना चाहता था कि वो गौर करें। काफ़ी दूर तक चलने के बाद जो उसने महसूस किया वो इन लोगों से खासा दूर निकल आया है। इसने बेल्ट खोलकर नंबर 2 की लाश को नीचे रखा और फिर जेब से चाकू निकालकर नंबर 2 की लाश के चेहरे को बिगाड़ने लगा। लाश पर चाकू चलाना खासा कराहत आमेज काम था, लेकिन बहद दर्जा मजबूरी वो ये काम भी सरअंजाम देता रहा। जब उसने महसूस किया कि अब उसे पहचाना नहीं जा सकता तो उसने जल्दी जल्दी उसके कपड़े उतारे और उसे एक गहरे से गड्ढे में फेंक दिया। उसने ये सब काम खासा जल्दी में किया था, क्योंकि ज़्यादा देर दूसरों को शक में मुब्तला कर सकती थी। चाकू उसने घास पर साफ किया और बंद करके जेब में डाल दिया। अब वो तेज़ी से वापस दरख्त की तरफ चला। कोई भी नहीं है, मैं अच्छी तरह देख आया हूँ, इसने दरख्त के पास आकर जोर से कहा और फिर दरख्त पर चढ़ गया। अब वो इत्मीनान से दरख्त पर बैठ गया। मुकद्दर ने साथ दिया था और सबसे बड़ा मसला हल हो चुका था। वैसे अब उसे सोचकर हैरानी हो रही थी कि ये सब कुछ बखूबी कैसे हो गया। बहरहाल चूंकि सब कुछ हो चुका था, इसलिए उसे कुदरती तौर पर खुशी हो रही थी। सुबह के 6 बजे दरख्त के तने वाला दरवाज़ा खुला। वहाँ से 6-7 नकाबपोश बाहर निकले। इमरान समझ गया कि ड्यूटी तब्दील होने का वक्त आ गया है।
चनाचा वो दरख्त से नीचे उतर आया और फिर मुख्तलिफ दरख्तों से 6-7 नकाबपोश उतर आए। आने वालों में से एक सीधा इमरान की तरफ आया। इमरान के करीब आकर वो रुक गया। उसने आहिस्ता से कहा, शैतान। इमरान ने एक लम्हे के लिए झिझका, फिर उसने इसी अंदाज से जवाब दिया, 10 करोड़ में 2 शैतान। Like, comment, share, press the bell icon.